डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम मिलर हार्ले ज़ूलॉजी 5th एडिशन के चैप्टर नंबर 8 एनिमल लाइक प्रोटिस्ट में हम दो फाइलम्स को डिस्कस करेंगे और इस सीरीज़ ऑफ लेक्चर में हमारा लेक्चर नंबर 9 है। तो प्रीवियस जितने भी लेक्चर्स हैं वो हम अपलोड कर चुके हैं। तो आज के इस लेक्चर में स्टूडेंट्स हम डिस्कस करेंगे, हमारे पास दो फाइलम्स हैं चैप्टर नंबर 8 एनिमल लाइक प्रोटिस्ट के। तो पहला फाइलम जो आज के इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे वो है फाइलम लैब्रिन्थोमॉर्फा, और दूसरा फाइलम स्टूडेंट्स जो आज के इस लेक्चर में डिस्कस होगा वो है फाइलम एपिकम्प्लेक्सा। तो स्टूडेंट्स जो हमारे पास पहला फाइलम है फाइलम लैब्रिन्थोमॉर्फा, ये शॉर्ट सा फाइलम है, सो इसी वजह से हमारी बुक के अंदर इसकी डिटेल भी बहुत ज़्यादा नहीं है। और जो दूसरा हमारे पास फाइलम एपिकम्प्लेक्सा है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है, थोड़ा सा लेंथी भी है, उसका लाइफ साइकिल भी है। फिर उसके जो हम इम्पोर्टेंट मेंबर्स हैं हम उनको भी डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट सबसे पहले जो हमारा फाइलम है वो है लैब्रिन्थोमॉर्फा, तो हम इसको डिस्कस करते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले फाइलम लैब्रिन्थोमॉर्फा की अगर हम बात करें तो वो कहता है कि ये एक ऐसा फाइलम है हमारे पास जो बहुत ही छोटा है, यानी कि इसके अंदर जो मेंबर्स हैं उनकी तादाद बहुत कम है और उसके बाद ये स्मॉल इन साइज़ हैं। इसी वजह से इसकी बहुत ज़्यादा डिटेल हमारे सिलेबस में नहीं है। तो वो कहता है कि अब हम इसकी करैक्टरिस्टिक्स देखते हैं कि जो जो फाइलम लैब्रिन्थोमॉर्फा है उसके कौन कौन से करैक्टरिस्टिक्स हैं। तो सबसे पहली बात स्टूडेंट्स कि ये वेरी स्मॉल फाइलम है, यानी कि ये बड़ा फाइलम नहीं है। दूसरी बात स्टूडेंट्स ये है कि इनके अंदर जो भी मेंबर्स हैं, जो भी प्रोटोजोन्स हैं, वो स्पिंडल शेप्ड होते हैं। तो डेफिनेटली स्टूडेंट्स हमारे पास जो चैप्टर नंबर 8 है जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं कि एनिमल लाइक प्रोटिस्ट, तो जितने भी इस चैप्टर के अंदर हम मेंबर्स डिस्कस करेंगे वो प्रोटिस्ट हैं। तो इन प्रोटिस्ट की जो कि फाइलम लैब्रिन्थोमॉर्फा में आते हैं उनकी बात कर रहा है कि ये कौन से होते हैं, स्पिंडल शेप्ड होते हैं। उसके बाद स्टूडेंट्स इस फाइलम की एक इम्पोर्टेंट चीज़ ये है जो कि बाकी जितने भी हमारे पास मेंबर्स हैं इस चैप्टर नंबर 8 में एनिमल लाइक प्रोटिस्ट, जितने भी मेंबर्स हैं उनसे इनके अंदर करैक्टर डिफरेंट हैं। कौन से हैं कि जितने भी हमने फाइलम के मेंबर्स पढ़े हैं वो सारे के सारे अमेबाइड थे, यानी कि अमेबा थे। लेकिन इस फाइलम जो कि स्मॉल फाइलम है जिसका नाम लैब्रिन्थोमॉर्फा है, इसके जितने भी मेंबर्स हैं वो नॉन अमेबाइड हैं। इट मीन वो अमेबा नहीं है, अमेबा लाइक तो हम कह सकते हैं, लेकिन इस फाइलम के मेंबर्स बाकी फाइलम के मेंबर से डिफरेंट हैं। इसी वजह से हम कहते हैं कि दे आर नॉन अमेबाइड। उसके बाद स्टूडेंट्स इनके अंदर स्पेशल टाइप की मूवमेंट होती है जिसे हम ग्लाइडिंग मूवमेंट कहते हैं। अब हम देखते हैं कि ये जो ग्लाइडिंग मूवमेंट होती है ये कैसे होती है। तो स्टूडेंट्स होता ऐसे है कि फॉर एग्जांपल हम कहते हैं कि ये हमारे पास कोई एनिमल है फाइलम लैब्रिन्थोमॉर्फा का। तो सबसे पहले ये क्या करेगा, यहाँ पर सबस्ट्रेट वाली जगह पर ये म्यूकस सेक्रेट करेगा। तो जब ये म्यूकस सेक्रेट करेगा तो ये म्यूकस जो है ये एक स्पेसिफिक एक ट्रैक बना देगा सबस्ट्रेट के ऊपर। तो ये जो सबस्ट्रेट होगा इसके ऊपर जो म्यूकस बन गया है इस म्यूकस की मदद से इसके ऊपर ग्लाइड करेगा। तो इस म्यूकस के ऊपर जो इसकी मूवमेंट होगी वो कौन सी होगी, ग्लाइडिंग मूवमेंट होगी। उसके बाद स्टूडेंट्स अगर हम इनकी फीडिंग की बात करें कि जो फाइलम लैब्रिन्थोमॉर्फा है उसके जो मेंबर्स हैं उनके अंदर जो फीडिंग है वो कैसे होती है। तो सबसे पहली बात स्टूडेंट्स कि दे आर सैप्रोजोइक। अब वर्ड ये जो सैप्रोजोइक है इसके मीनिंग्स को हमने देखना है। वो कहता है कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जो डेड ऑर्गेनिक मटेरियल को खाते हों, जो गले सड़े मटेरियल को खाते हों, उनको हम सैप्रोजोइक कहते हैं। अच्छा, सैप्रोजोइक तो हैं ही सही, लेकिन उसके साथ साथ ये पैरासाइटिक भी हैं। अच्छा, पैरासाइटिक का हमें पता है
کہ ایسے آرگنزم جو دوسرے جانداروں کو نقصان بھی پہنچاتے ہیں اور ان سے خوراک اور شیلٹر بھی لیتے ہیں، ایسے آرگنزم کو ہم پیراسائٹک آرگنزمز کہتے ہیں۔ تو فیڈنگ کے حوالے سے جو فائلم لیبرینتھومارفا ہے، اس کے ممبر سیپروزوئک یعنی کہ گلے سڑے مٹیریل کو کھانے والے بھی ہیں، اور پیراسائٹک بھی ہیں یعنی کہ دوسرے جانداروں سے خوراک حاصل کرنے والے بھی ہیں۔ اچھا، یہ کون کون سے آرگنزمز کے پیراسائٹ ہیں؟ وہ کہتا ہے یہ ایلجی کے پیراسائٹس ہیں، اور سی کے اندر جو گراسز ہوتے ہیں یہ ان کے پیراسائٹس ہیں، یعنی کہ یہ ایلجی کی اوپر بھی پیراسائٹک موڈ آف نیوٹریشن ہوتا ہے ان کا، اور جو سمندر کے اندر گراسز ہوتی ہیں یہ ان کے اوپر بھی ایز آ پیراسائٹ رہتے ہیں، اور وہاں سے یہ اپنی خوراک حاصل کرتے ہیں۔ اس کے بعد اسٹوڈنٹس اگر ہم اس کی ایگزامپل لیں تو بڑی امپورٹنٹ ایگزامپل ہے اس فائلم لیبرینتھومارفا کی، اور اس ایگزامپل میں ایک ممبر کا نام ہے لیبرینتھیولا، کہ جو لیبرینتھولا ہے یہ ایگزامپل ہے، اس نے کل کر دیا ہوا ہے سیورل ایل گراسز کو، یعنی کہ بیفور سیورل ایئرز ایگو، یعنی بہت سال پہلے لیبرینتھولا نے ایل گراسز کو کل کیا تھا۔ اب ایل گراسز کی بات ہو رہی ہے کہ یہ جو ایل گراسز ہیں یہ کیا ہوتے ہیں، تو اسی کو ہم نے ایکسپلین کیا ہے کہ یہ گراس لائک میرین فلاورنگ پلانٹس ہیں۔ اچھا، فلاورنگ پلانٹس کا تو ہمیں پتہ ہے کہ ایسے پلانٹ جن کے اندر فلاور پروڈیوس ہوتے ہیں ان کو فلاورنگ پلانٹس کہتے ہیں۔ اچھا، میرین وہ ایریا ہوتا ہے پانی کا جہاں پر سالٹ کی کنسنٹریشن زیادہ ہوتی ہے، یعنی کہ میرین انوائرمنٹ میں فلاور پروڈیوس کرنے والے ایکویٹک پلانٹس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ایل گراسز کہتے ہیں۔ اس کے بعد اسٹوڈنٹس ہمارے پاس یہ جو فائلم لیبرینتھومارفا ہے وہ ہم نے ڈسکس کر لیا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس فائلم ایپی کمپلیکس ہے، سوری یہ سب فائلم نہیں ہے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو فائلم ایپی کمپلیکس ہے، اس فائلم کے اندر کون کون سے آرگنزمز ہوتے ہیں اور ان آرگنزم کے کریکٹرسٹکس کیا ہیں، اور اسی لیکچر کے اندر ہی ہم دیکھیں گے کہ ان کا لائف سائیکل کیسے ہوتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ وہ کہتا ہے کہ جو ہمارے پاس فائلم ایپی کمپلیکس ہے، اس میں جتنے بھی آرگنزمز ہیں، اس فائلم کے جتنے بھی ممبرز ہیں وہ سارے کے سارے پیراسائٹس ہیں، مطلب اس فائلم کے اندر کوئی ایسا آرگنزم نہیں ہے جو فری لیونگ ہو، سارے کے سارے ایز آ پیراسائٹ رہتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ سارے جو ہیں وہ پیراسائٹس ہیں، تو ان کے اس فائلم کے ممبرز کے کریکٹرسٹکس کون سے ہیں، اس فائلم کے ممبرز کی خصوصیات کیا ہیں؟ تو سب سے پہلے اسٹوڈنٹس ہم دیکھتے ہیں جنرل کریکٹرسٹکس آف فائلم ایپی کمپلیکسا۔ تو پہلی جو کریکٹر ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس کو ایپی کمپلیکسا کہتے کیوں ہیں، یعنی کہ اس کو ایپی کمپلیکسا کا نام کیوں دیا گیا؟ تو اس کے لیے اسٹوڈنٹس یہ کہتا ہے کہ یہ ایسے آرگنزم ہیں جن کی باڈی کے اوپر ایسی سٹرکچرز ہوتی ہیں، ایسے کمپلیکسز ہوتے ہیں، ایپی مین ابو، کمپلیکس مین سٹرکچرز، ان کی باڈی کے اوپر ایسے کمپلیکسز ہوتے ہیں، ایسی سٹرکچرز ہوتی ہیں جو ان کو ہوسٹ کی باڈی کے اندر داخل ہونے میں یا پینیٹریٹ کرنے میں ہیلپفل ہوتی ہیں۔ سو اسی وجہ سے ہم نے اس فائلم کو فائلم ایپی کمپلیکسا کا نام دیا ہوا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس یہی بات کرتا ہے کہ ایپیکل کمپلیکس ہوتے ہیں ان کے اوپر جو ہیلپ کرتے ہیں ٹو پینیٹریٹ، مطلب داخل ہونے میں، کس کے اندر داخل ہونے میں؟ ان دا ہوسٹ سیل، ہوسٹ کے سیل میں، ہوسٹ کے سیل میں داخل ہونے کے لیے اس فائلم کے جتنے بھی ممبرز ہیں ان کی سرفیس کے اوپر کچھ سٹرکچرز ہوتی ہیں، تو ان کو ہم ایپیکل کمپلیکسز کہتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے سارے فائلم کا نام ایپی کمپلیکس رکھا گیا ہے۔ اس کے بعد اسٹوڈنٹس دوسرا کریکٹر ہے کہ جتنے بھی ممبرز ہیں اس فائلم ایپی کمپلیکسا کے، ان سب کے اندر سنگل ٹائپ کا نیوکلیس ہوتا ہے۔ کچھ ایسے بھی پروٹوزونز ہیں جن میں مور دین ون ٹائپ آف نیوکلیس پائے جاتے ہیں، لیکن اگر ہم بات کریں فائلم ایپی کمپلیکسا کی تو اس میں جتنے بھی ممبرز ہیں ان سب کے سیل میں جو نیوکلیس ہے وہ ایک ہی ٹائپ کا ہوتا ہے۔ اس کے بعد اسٹوڈنٹس وہ کہتا ہے کہ نو سیلیا اینڈ فلیجیلا، تو جتنے بھی ممبرز ہیں فائلم ایپی کمپلیکسا کے ان میں نہ تو سیلیا ہوتا ہے اور نہ ہی فلیجیلا ہوتا ہے۔ ہاں، لیکن یہاں پر ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے
کہ جب ریپروڈکٹیو سٹیجز ہوتی ہیں، جب یہ ریپروڈیوس کر رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت کچھ سٹیجز میں ان کے اندر سیلیا یا فلیجیلا پریزنٹ ہو سکتے ہیں، لیکن ریپروڈکٹیو سٹیجز کے علاوہ جتنی بھی ان کی لائف ہوتی ہے اس میں نہ تو سیلیا ہوتا ہے اور نہ ہی فلیجیلا ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ہم نے کہا کہ نو سیلیا اینڈ فلیجیلا پریزنٹ اونلی ڈیورنگ دا ریپروڈکٹیو سٹیجز، یعنی کہ یہ پریزنٹ ہوتے ہیں اونلی اس وقت جب یہ بھی ممبرز ہیں ان سب کے اندر لائف سائیکل جو ہے وہ آلموسٹ سملر ہوتا ہے۔ تو اسی وجہ سے جنرل ہم لائف سائیکل دیکھیں گے ان کے اندر کہ یہ اپنا لائف سائیکل کیسے کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے اسٹوڈنٹس ہم دیکھتے ہیں کہ اس لائف سائیکل کے اندر فیزز کون کون سی آتی ہیں۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان کے اندر 2 فیزز آتی ہیں۔ پہلے اسٹوڈنٹ ان کے اندر جو فیز آتی ہے وہ اے سیکشول فیز ہوتی ہے، اور جو دوسری فیز ہوتی ہے وہ سیکشول فیز ہوتی ہے۔ لیکن جو اے سیکشول فیز ہے یعنی کہ جو وداؤٹ فیوژن آف گیمیٹ ہے، اس کے اندر فردر کچھ سب فیزز ہیں، ہم ان کو ڈسکس کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو ہمارے پاس ہے کون سی فیز ہے؟ اے سیکشول فیز ہے۔ یہ ایسی فیز ہے جس میں نو فیوژن آف گیمیٹس، یعنی کہ اس میں فرٹیلائزیشن یا میل اور فیمیل گیمیٹس اس میں کوئی ضرورت نہیں ہوتی، تو ایسی ریپروڈکشن کو ہم اے سیکشول ریپروڈکشن کہتے ہیں۔ تو اے سیکشول ریپروڈکشن یا اے سیکشول جو فیز ہے ان کی لائف سائیکل کی، اس میں کچھ اور بھی فیزز ہیں۔ وہ کون کون سی ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ اے سیکشول فیزز میں سب سے جو پہلی فیز ہے اسے ہم شائزوگونی کہتے ہیں۔ اچھا، میں آپ کو یہاں پر یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ شائزوگونی کیا ہوتی ہے۔ تو شائزوگونی کو سمجھنے کے لیے میں یہاں پر ایک سیل بنا رہا ہوں ڈیئر اسٹوڈنٹس۔ فار ایگزامپل ہمارے پاس یہ ایک سیل ہے۔ اب یہ سیل کیا کرے گا؟ اس کا جو نیوکلیس ہے وہ ڈیوائیڈ کرے گا اور بہت سارے نیوکلیس بنا دے گا۔ جب بہت سارے نیوکلیس بن جائیں گے تو یہی سیل بریک اپ ہوگا، تو یہی نیوکلیس باہر نکل کر ایک الگ سیل کے طور پر ایکٹ کریں گے۔ تو اب دیکھیں سیل جو ہے وہ ملٹیپل سیل میں کنورٹ ہو گیا، تو اسی وجہ سے اس شائزوگونی کو ملٹیپل فیشن بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد اسٹوڈنٹس یعنی کہ اے سیکشول فیز، دوسری کون سی ہے؟ سیکشول فیز۔ تو اے سیکشول فیز جو ہے وہ ڈیوائیڈ ہوتی ہے 2 اور سب فیزز میں۔ تو پہلی فیز کون سی ہے؟ شائزوگونی۔ تو شائزوگونی کا میں بتا چکا ہوں کہ ایک سیل کیا کرتا ہے، اس کا نیوکلیس ڈیوائیڈ کرتا ہے، مینی نیوکلیس ہو جاتے ہیں، پھر وہی سیل بریک ہو جاتا ہے تو ہر نیوکلیس ایک سیل کے طور پر ایکٹ کرتا ہے۔ تو اس پروسیس کو ہم شائزوگونی یا ملٹیپل فیشن کہتے ہیں۔ دوسرا اسٹوڈنٹس ہمارے پاس جو سب فیز ہے اے سیکشول سٹیج کی، اسے ہم کہتے ہیں سپوروگونی۔ تو یہ ایک ایسی فیز ہے جس میں جو آرگنزم ہے وہ بہت سارے سپورز پروڈیوس کرتا ہے۔ تو ہمارے پاس جو ہے کون سے ہیں لائف سائیکل میں؟ شائزوگونی اور سپوروگونی ہیں۔ اب اسٹوڈنٹس ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو سیکشول فیز ہے اس کے اندر کیا ہوتا ہے۔ تو یہ دوسری فیز ہے جسے ہم سیکشول فیز کہتے ہیں۔ اس کے اندر گیمیٹوگونی ہوتی ہے، یعنی کہ کیا ہوتا ہے؟ گیمیٹس بنتے ہیں اور گیمیٹ کی فارمیشن ہوتی ہے اس فیز میں، سو دیٹس وائی اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ گیمیٹوگونی کہتے ہیں۔ اب اسٹوڈنٹس ہم ایک کلاس کو ہی لے لیتے ہیں، اس کے اندر ہم ان تمام چیزوں کو ایکسپلین کرتے ہیں کہ اپنا لائف سائیکل کیسے کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس ہمارے پاس اس فائلم ایپی کمپلیکسا کی کلاس ہے، اس کلاس کا نام ہے کلاس سپوروزوا۔ اب اس کلاس کو سپوروزوا ہم کیوں کہتے ہیں؟ ہم اس کلاس کو سپوروزوا اس لیے کہتے ہیں کہ چونکہ اس کلاس کے جتنے بھی ممبرز ہیں ان کے اندر ریزسٹنٹ سپورز بنتے ہیں۔ تو اب ریزسٹنٹ سپور کیا ہوتے ہیں؟ ایسے سپور جو انفیوریبل کنڈیشن میں، یعنی کہ اگر ہائی ٹمپریچر ہے، ویری لو ٹمپریچر ہے، ہائی ایسیڈیٹی ہے، تو ان انوائرمنٹ میں جو سپور اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر لیں، وہ ان کی ڈیتھ نہ ہو، تو ایسے سپورز کو ہم ریزسٹنٹ سپورز کہتے ہیں۔ تو اس کلاس سپوروزوا کے اندر ایبلٹی ہے کہ یہ ریزسٹنٹ سپورز پروڈیوس کرتے ہیں، سو دیٹس وائی ہم اس کلاس کو نام کلاس سپوروزوا دیتے ہیں۔ اب وہ کہتا ہے کہ اس کا نام ہی اسی وجہ سے ہے، نیم ڈیو ٹو پروڈیوسنگ
द रेजिस्टेंट सपोर्स, याद रखिए इन्हीं रेजिस्टेंट सपोर्स को हम ओवोसिस्ट भी कहते हैं। तो अब स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि जो पूरा लाइफ साइकिल की ये जो दो हमने फेजेस लिखी हैं, अब हम इनको एक्सप्लेन करते हैं कि शाइजोगोनी कैसे होती है, स्पोरोगोनी कैसे होती है, गैमीटोगोनी कैसे होती है। तो स्टूडेंट्स अब इस क्लास के मेंबर्स की अगर हम बात करें ना, यानी क्लास स्पोरोजोआ के जो मेंबर्स हैं अगर हम उनकी बात करें तो उनमें हमारे पास जो पहला मेंबर है वो है प्लाज्मोडियम, और जो दूसरा मेंबर है उसका नाम है कोक्सीडियंस। यानी कि प्लाज्मोडियम वगैरह और कोक्सीडियंस ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो इस क्लास स्पोरोजोआ के मेंबर हैं। अब इन्हीं के अंदर हम लाइफ साइकिल देखेंगे और फॉलो करेंगे इन्हीं स्टेप्स को, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में शाइजोगोनी और स्पोरोगोनी को, और सेक्सुअल में गमीटोगोनी को। इन्हीं को इस्तेमाल करते हुए हमने इनका लाइफ साइकिल डिस्कस करना है। तो स्टूडेंट सबसे पहले वो कहता है कि ये जो मेंबर्स हैं ये मैनी डिजीज़ेस काज करती हैं डोमेस्टिक एनिमल्स में। यानी कि हमारे पास क्या है, मेंबर्स ऑफ क्लास स्पोरोजोआ की बात करें तो प्लाज्मोडियम और कोक्सीडियंस हैं। इनका रोल क्या है, इनका रोल ये है कि जो डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं, जो पालतू जानवर होते हैं, उनके अंदर बीमारियां पैदा करते हैं। अब बीमारियां पैदा करते हैं तो फिर ये अपना लाइफ साइकिल कैसे कंप्लीट करते हैं, इसी को हम देखने लगे हैं। तो इसीलिए हमने यहाँ पर लिखा है जनरल लाइफ साइकिल के जनरली तौर पर ये अपना लाइफ साइकिल कैसे कंप्लीट करते हैं। तो इस लाइफ साइकिल की जो फर्स्ट फेज है वो हमारे पास कौन सी है, शाइजोगोनी है। शाइजोगोनी ऑलरेडी यहाँ पर मैं आपको बता चुका हूँ, यहाँ पर भी हमने एक डायग्राम बनाई है कि जब ये किसी होस्ट के अंदर चले जाते हैं तो होस्ट के सेल में ये हमारे पास चाहे प्लाज्मोडियम हो चाहे कोक्सीडियंस हों, ये होस्ट के सेल में जाकर ये अपने न्यूक्लियस को माइटोसिस के ज़रिए से रिपीटेडली डिवाइड करता है। अब देखें फॉर एग्ज़ाम्पल ये हमारे पास प्लाज्मोडियम का सेल है फॉर एग्ज़ाम्पल, और ये किसी होस्ट के सेल में है, तो वहाँ पर जाकर ये माइटोटिकली अब देखें इसने डिवाइड किया और बहुत सारे न्यूक्लियाई बन गए। जब बहुत सारे न्यूक्लियाई बन गए हैं तो अब ये क्या करेगा, ब्रेक ऑफ हो जाएगा। तो इससे जो न्यूक्लियाई निकलेंगे वो एज आ सेल कंसीडर किए जाएंगे। तो अब देखें इसको, ये यहाँ से ब्रेक हो गया तो इसमें से ये बहुत सारे सेल्स बन गए हैं। अब स्टूडेंट्स बात ये है कि जब ये होस्ट के सेल में अपने आप को डिवाइड करता है फिर उसको ब्रेक करता है तो बहुत सारे जो सेल्स बनते हैं, इनके बनने के अमल को तो हम शाइजोगोनी कहते हैं, लेकिन इस तरीके से जो बनने वाले नए सेल्स होते हैं ना, हम उनको मीरोजाइट्स कहते हैं। तो ये हमारे पास जो होस्ट सेल को लीव करने वाले ये वाले सेल्स हैं, दीज आर आल्सो कॉल्ड मीरोजाइट्स। तो चूँकि ये मीरोजाइट्स हैं इसी वजह से हम इनको मीरोगोनी भी कहते हैं। शाइजोगोनी को यहाँ पर दूसरा नाम मीरोगोनी दे रहा है। वो क्यों दे रहा है, चूँकि इन सेल्स को हम मीरोजाइट्स कहते हैं। अब मीरोजाइट्स क्या करेंगे ये हमने नेक्स्ट देखना है। अब यानी कि स्टूडेंट्स बात ये है कि ये जो हमारे पास मीरोजाइट्स बने हैं, शाइजोगोनी के नतीजे में जो मीरोजाइट्स बने हैं ये सेल्स डिवाइड करेंगे। तो जब ये डिवाइड करेंगे तो दो किस्म के सेल्स बनाएंगे, एक बड़े साइज़ के सेल्स होंगे, दूसरे छोटे साइज़ के सेल्स होंगे। जो बड़े साइज़ के सेल्स होंगे उन्हें हम कहेंगे मैक्रोगैमेटोसाइट्स, और जो छोटे साइज़ के सेल्स होंगे उनको हम कहेंगे माइक्रोगैमेटोसाइट्स। अब याद रखिए हम यही बात डिस्कस करने लगे हैं, यानी कि मीरोगोनी और शाइजोगोनी के बाद हमारे पास जो दूसरा प्रोसेस है वो कौन सा है, गैमेटोगोनी का है। वो कहता है कि जो मीरोजाइट्स ये वाले बने हैं इन्होंने क्या करना है, अपने आप को डिवाइड करना है। और ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि ये स्मॉल साइज़ के जो गैमीट्स बनाएंगे उन्हें हम कहेंगे माइक्रोगैमेटोसाइट्स, और ये जो लार्ज साइज़ के बनाएंगे उन्हें हम कहेंगे मैक्रोगैमेटोसाइट्स। अच्छा, अब इन माइक्रोगैमेटोसाइट्स की अगर हम बात करें तो ये माइक्रोगैमेटोसाइट्स डिवाइड करके बनाएंगे माइक्रोगैमीट्स, और ये जो माइक्रोगैमीट्स हैं यही एक्चुअल में मेल गैमीट्स हैं। उसके बाद हम बात करते हैं इनकी। पहले हमने इसकी बात की है कि जो माइक्रोगैमीट्स हैं ये क्या होते हैं,
माइक्रोगैमीटोसाइट्स बनाते हैं माइक्रोगैमीट्स, और ये जो माइक्रोगैमीट्स हैं ये मेल गैमीट्स हैं। दूसरे हमारे पास ये वाले हैं जिनको हम कहते हैं मैक्रोगैमीट्स, और ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि इनका जो साइज़ होता है वो बड़ा होता है, और यही जो मैक्रोगैमीट्स हैं ये एक्चुअल में कौन से होते हैं, फीमेल गैमीट्स होते हैं। अब थोड़ा सा इस बात को देखना है। सबसे पहले कौन सा प्रोसेस हुआ कि हमारे पास ये बने हैं, यहाँ पर देखें तो ये हमारे पास छोटे साइज़ का है, तो छोटे साइज़ का कौन सा है, माइक्रोगैमीट है, और माइक्रोगैमीट अभी हमने कहा कि कौन सा होता है, मेल गैमीट होता है। ये वाला रेड कलर में साइज़ में बड़ा है तो ये मैक्रोगैमीट है। तो जब ये दोनों एक दूसरे को फ्यूज़ करेंगे, मिलेंगे, फर्टिलाइजेशन होगी, तो आगे बनेगा जाइगोट। अब इसी प्रोसेस को हम देखने लगे हैं स्टूडेंट्स। सबसे पहले क्या हुआ कि ये वाला माइक्रोगैमीट है, ये वाला हमारे पास मैक्रोगैमीट है। जब ये दोनों आपस में मिलेंगे तो बनेगा जाइगोट। अब ये जाइगोट कैसे बना, थ्रू द प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन। अब हमने नेक्स्ट देखना है कि यहाँ तक जाइगोट तो बन गया। अब ऐसा होगा स्टूडेंट्स कि यही जो जाइगोट है ये माइटोसिस के ज़रिए से इसके अंदर का जो न्यूक्लियस है वो डिवाइड करेगा और बहुत सारे सेल्स बन जाएंगे। तो यही जो जाइगोट जब माइटोटिकली डिवाइड करेगा, बहुत सारे सेल्स बनेंगे, तो ये ब्रेक ऑफ होगा तो ये बहुत सारे सेल्स जो हैं वो बाहर निकल आएंगे। तो अब ये जो बाहर निकलने वाले सेल्स हैं इनको हम कहते हैं सपोर्स। तो चूँकि ये सपोर बने हैं तो इन सपोर की फॉर्मेशन के अंदर जो स्टेप इन्वॉल्व है उससे हम क्या कहते हैं, सपोरोगोनी कहते हैं। तो ये जो मैंने प्रोसेस आपको समझाया है इसी तरह प्रोसेस को हमने लिखा है कि जाइगोट डिवाइड माइटोटिकली, कि ये जो जाइगोट है ये डिवाइड करता है कैसे, माइटोटिकली, एंड प्रोड्यूस मैनी रॉड लाइक सपोर्स, या फिर हम इनको oocyst कहते हैं। तो सपोर के बनने के अमल को हम, या oocyst के बनने के अमल को हम क्या कहते हैं, सपोरोगोनी कहते हैं। और ये जो सपोर्स हैं दीज आर आल्सो कॉल्ड सपोर्स या oocyst, यानी कि फॉर्मेशन ऑफ सपोर इज कॉल्ड सपोरोगोनी। तो स्टूडेंट्स आज के इस लेक्चर में यहाँ पर अगर हम देखें तो प्लाज्मोडियम या कोक्सीडियन के अंदर जो जनरल लाइफ साइकिल है, पहले उसमें शाइजोगोनी होती है, शाइजोगोनी यानी मल्टीपल फिशन हो जाती है। फिर मीरोजाइट्स बनते हैं, मीरोजाइट्स क्या करते हैं, मेल और फीमेल गैमीट्स बनाते हैं, वो फर्टिलाइज करते हैं, जाइगोट बन जाता है, और जाइगोट के अंदर माइटोटिकली डिवीजन होती है जिससे बहुत सारे सपोर बन जाते हैं, और वो सपोर रेजिस्टेंट सपोर्स होते हैं, या फिर हम उनको oocyst भी कहते हैं।